आज ख़ानदान में शादी की तकरीब थी जिसमें तलहा और उसकी बीवी और छोटा सा बेटा भी था। तलहा ने महम की शादी के चंद माह बाद ही शादी कर ली थी। सब दोनों के जोड़े को बहुत सराह रहे थे। वो दोनों बहुत खुश नज़र आ रहे थे। तलहा ने नन्हे बेटे को उठा रखा था और दोनों अपना फ़ोटो शूट करवा रहे थे, जबकि दूसरी तरफ महम ने अरूज का हाथ पकड़ा हुआ था। तलहा ने उसे अपनी बीवी से मिलवाया। बहुत खुश मिजाज लग रही थी। तलहा ने महम से उर्वा के बारे में पूछा तो महम को बज़ाहिर एक सादा सा सवाल भी चुभने लगा। वो सरसरी सा जवाब देकर मम्मा की तरफ बढ़ गई और तलहा अपने बेटे के लाड में लगा हुआ था। उसने मुड़कर देखना भी गवारा ना किया, लेकिन अकेलेपन के एहसास ने महम को जकड़ लिया। इसी तरह 4 साल का अरसा गुजर गया जिसमें उर्वा का महम के पास आना जाना तो रहता, लेकिन बहुत कम। अब उर्वा के पहले बीवी बच्चे उसके साथ रावलपिंडी शिफ्ट हो गए थे। न जाने अब महीने 2 बाद क्या बहाना लगाकर एक आध दिन के लिए महम और उरूज के पास आता। आज भी वो वॉशरूम में था तो उसके मोबाइल पर बेल हुई तो महम ने देखा कि अरहम और दोनों बेटों के वॉलपेपर के साथ कॉल भी उन्हीं की थी। महम को अपना आप बहुत हकीर लगा। क्या यहाँ अरूज की और उसकी कोई जगह नहीं थी? लेकिन सब्र के अलावा कोई चारा ना था। उर्वा के बच्चे छोटे थे। महम को तो उसने वालिदैन के आसरे पर इस शहर में छोड़ा हुआ था, लेकिन अबीर और बच्चों को किसके आसरे छोड़ता? उर्वा की अम्मी और अब्बा जी दूसरे बेटे के साथ कराची शिफ्ट हो गए थे। वो एक रात के लिए भी आता तो न जाने कैसे उसे उन्हीं की फ़िक्र सताती रहती। इस बार भी छोटी ईद आने वाली थी। महम ने उर्वा को कॉल की और उरूज और अपने साथ ईद करने को कहा। उर्वा ने भी हामी भर ली। वो खुशी से फूले न समाई। शाम में बाज़ार गई। उरूज की अपनी और साथ ही साथ उर्वा की भी शॉपिंग कर ली। खूबसूरत सफ़ेद कुर्ता शलवार और दूसरा सफ़ेद शलवार और ग्रीन कुर्ता लिया और जहन में भी उर्वा का नक्शा घूमने लगा कि वो ये कपड़े पहनकर कितना प्यारा लगेगा। साथ ही साथ ईद पर पकाने के लवाजमात भी बाज़ार से ले आई। उरूज से दिल की बातें करने लगी। इस बार तो मेरी बेटी के बाबा भी ईद हमारे साथ करेंगे। वो भी अपनी मीठी ज़ुबान में पूछने लगी बाबा कब आएंगे। लेकिन ये क्या, उन दोनों का इंतज़ार और उनके इंतज़ार में बिछी हुई निगाहें मायूस हो गईं जब 2 दिन पहले उसने बताया कि अम्मी अब्बा जी सब कराची से ईद के मौका पर आ रहे हैं, सो मैं नहीं आ सकूँगा। उस दिन महम बहुत रोई। मम्मा ने बहुत समझाया, बेटा शराब के पीछे भागोगी तो यही होगा। फिर चांद रात को मम्मा बाबा भाई सब उसे लेने आ गए। वो बहुत अफसरदा थी, जाना नहीं चाहती थी, लेकिन सब बज़िद थे कि वो उसे अकेला छोड़कर नहीं जाएंगे। आखिर उसे जाना ही पड़ा। उरूज की चूड़ियाँ, मेहंदी, कपड़े सब उठा लिया, लेकिन अपने लिए की हुई शॉपिंग का सामान सब घर पर ही छोड़ दिया। आना तो दूर की बात, उसे कॉल का भी वक्त ना मिला। फिर आने वाले सालों में भी वो ईद के चांद की मानिंद ही नज़र आया। इसलिए उरूज भी उसके आने पर खिंची खिंची रहने लगी। अब अरूज स्कूल जाती थी। वो नानो और नाना जान से ज़्यादा करीब रहने लगी। स्कूल से वापसी पर स्कूल वैन उसे नानों की तरफ ड्रॉप करती और शाम में जब महम वापस आती तो वो उसे लेकर घर आ जाती। लेकिन अरूज का दिल ज़्यादातर नानों के घर लगता। मामू के बच्चों के साथ वक्त गुजारती, खेलती कूदती। अब उम्र के इस हिस्से में थी कि उसे महम के अकेलेपन का एहसास तक न था। लेकिन जैसे जैसे बड़ी होती गई उसे अपने घर की वीरानी अच्छी न लगती। जब भी उर्वा आता वो कमरे तक महदूद हो जाती। महम ने बहुत कोशिश की कि इनके दरमियान की दूरियां ख़त्म हो जाएं। इस बार भी महम ने प्लान किया कि वो उरूज और उर्वा कहीं घूमने जाएंगे, लेकिन उरूज ने जाने से साफ इनकार कर दिया। फिर महम को भी प्रोग्राम कैंसिल करना पड़ा। उर्वा वापस चला गया तो महम ने उसका सर गोद में रखा और उरूज से बातें करने लगी। मेरी प्यारी बेटी, बाबा के साथ बोलती क्यों नहीं? वो भीगी आंखों के साथ कहने लगी, मम्मा अगर वो मेरे बाबा हैं तो हमारे साथ क्यों नहीं रहते? मेरी तमाम फ्रेंड्स के मामा बाबा इकट्ठे पेरेंट्स मीटिंग्स में आते हैं, उनके रिज़ल्ट की कामयाबी को मिलकर सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन मेरे बाबा तो कभी भी मेरे साथ नहीं होते। वो ये सवाल कर सकती थी। अब वो 14 साल की हो चुकी थी, लेकिन जब से पैदा हुई थी उसने बाप को बस जब भी देखा लम्हे भर को ही देखा। महम खुद को बहुत बेबस महसूस कर रही थी।
دوسری طرف اس راز کا چھپنا آخر کب تک ممکن تھا؟ شادی کے 7 سال بعد جب امی اور ابا جی اس دنیا سے رخصت ہو گئے تو عروہ نے عبیر اور باقی گھر والوں کو بتا دیا کہ اس نے 7 سال پہلے دوسری شادی کر لی تھی۔ حالات بہت بگڑے بھی اور کچھ عرصے بعد سنبھل بھی گئے۔ انہوں نے ماہم اور عروج کے وجود کو قبول کر لیا، لیکن عروہ کی زندگی تک۔ عبیر نے عروہ کو صاف الفاظ میں ماہم کا اپنی زندگی اور گھر سے دور رہنے کو کہہ دیا۔ وہ کبھی ایک طرف تو کبھی دوسری طرف جاتا، لیکن مالی طور پر ماہم اور عروج کو بہت کم سپورٹ کرتا، کیونکہ وہ جانتا تھا ماہم ایک معقول تنخواہ لیتی ہے، اسے عروہ کے پیسوں کی ضرورت نہیں۔ لیکن پھر بھی کبھی ماہم کا دل کرتا کہ کبھی وہ اپنی مرضی، اپنی خواہش سے بھی ان کے لیے کچھ لے آئے، لیکن ایسا کچھ نہ ہوتا۔ بس عروہ کے نام کا لیبل اس کی اور عروج کی زندگی میں لگا ہوا تھا۔ آج بھی وہ لاریب اور حمیرہ کے ساتھ، جس نے کچھ سال پہلے دوبارہ اسی شہر میں ٹرانسفر کروا لی تھی، کیفے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ کافی عرصے بعد آج انہوں نے وقت نکالا تھا۔ لاریب کی بڑی بیٹی کی شادی تیار تھی، جبکہ حمیرہ نے شادی نہیں کی تھی۔ لاریب اور ماہم اکثر اسے مشورہ دیتی تو وہ مسکراتی۔ یار بات کچھ ایسی ہے کہ لاریب کے میاں جیسا کوئی ملا نہیں، اور ماہم تمہارے میاں جیسے لوگ تو بہت آئے میری زندگی میں، لیکن میں نے تمہاری زندگی سے یہی سبق سیکھا کہ اس سے بہتر اکیلے زندگی گزار لوں۔ لاریب اپنے سکھ کی، حمیرہ اپنے اکیلے پن کی، اور ماہم اپنی ادھوری زندگی کی باتیں کرتی رہی۔ سب اپنا اپنا دل ہلکا کر کے گھروں کو واپس لوٹ گئے۔ کچھ دن بعد عروج کی سالگرہ تھی، جو 14 سال کے دوران شاید ایک بار انہوں نے عروہ کے ساتھ منائی تھی۔ اس بار بھی ماہم نے اس سے منت سماجت کی کہ وہ عروج کی برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کرنے آ جائے، لیکن اس بار بھی وہ چاہ کر بھی شامل نہ ہو سکا۔ ماہم کا دل بہت ٹوٹا۔ وہ شام میں ماما، بابا اور سب کو ساتھ لے کر عروج کے ساتھ باہر آ گئی۔ سب نے خوب ہلا گلا کیا۔ نانا جان، نانو، ماموں سب نے اسے گفٹس دیے۔ ماہم نے بھی اس کی من پسند چیزیں لیں۔ آج عروج نے فیملی ممبرز کے ساتھ برتھ ڈے سیلیبریٹ کی تو ویکنڈ پر لاریب اور حمیرہ کے اصرار پر اس نے گھر پر ایک چھوٹی سی پارٹی کا انتظام کیا، جس میں عروج کی چند فرینڈز بھی مدعو تھیں۔ عروج کی زندگی میں ماہم کی طرف سے ہر آسائش موجود تھی، بس باپ کے وقت اور توجہ کی کمی تھی۔ آج ماہم نے بھائی جان کو گھر پر بلایا تھا۔ وہ ان سے مشورہ کرنا چاہتی تھی، جو سالوں سے اس کی خواہش تھی، جس کا ذکر اس نے کئی بار عروہ سے بھی کیا، لیکن وہ کئی سال سے ٹالتا چلا آ رہا تھا، یا شاید وہ اسے گھر بنا کر دینا ہی نہیں چاہتا تھا۔ عروج کے مستقبل کے لیے اسے ہی سوچنا تھا۔ بابا نے اس کے نام زمین بہت پہلے سے کر رکھی تھی۔ گھر بنانا ایک بہت بڑا اور ذمہ داری کا کام تھا۔ بابا اور بھائی جان نے پورا تعاون کرنے کو کہا۔ ماہم نے اتنی سیونگ کر رکھی تھی جس میں وہ اپنی خواہش پوری کر سکتی تھی، بس وہ اس کام کے پیچھے لگ گئی۔ سب سے پہلا مرحلہ نقشہ بنوانے کا تھا۔ بھائی جان کے ساتھ بھاگ دوڑ کر کے 3-4 ماہ میں اس نے آخرکار اپنے خوابوں کے محل کا نقشہ پاس کروا لیا۔ ہر وہ قدم جہاں عروہ کی اسے ضرورت تھی وہ اکیلی ہی رہی۔ کبھی ماربل پسند کرنے جا رہی تھی تو کبھی سینیٹری کا سامان، کبھی گھر کی الماریاں بنوانے کے لیے میٹیریل پسند کرتی تو کبھی کچن کی کیبنٹس کی تیاری کے لیے جاتی۔ بہت تھک جایا کرتی، بہت بار ہمت ہاری بھی، لیکن عروج کے لیے اپنا گھر بنانا چاہتی تھی۔ گھر کے تیار ہونے میں 3 سال کا عرصہ لگ گیا۔ ہر چیز دیکھنے سے مانی رکھتی تھی۔ گھر کے باہر سے جو گزرتا ایک بار حسرت سے دیکھتا اور ماشاءاللہ کہے بغیر نہ رہ سکتا۔ اب عروج بھی کالج جاتی تھی، پہلے سے سمجھدار ہو گئی تھی۔ ماما کو تھکان سے چور دیکھتی تو دکھی ہو جاتی، لیکن وہ تھکن کے باوجود اسے خوش رکھنے کی کوشش کرتی، ایک چھوٹے بچے کی طرح ٹریٹ کرتی۔ آخرکار ایک شاندار مکان تیار ہو گیا۔ وہ اس میں اکیلے قدم رکھنا نہیں چاہتی تھی، اس لیے عروہ کا انتظار کرنے لگی۔ آخر 2 ماہ بعد عروہ وقت نکال کر آیا تو وہ عروہ اور عروج اپنے گھر میں آ گئے، ایک نام نہاد شوہر اور ایک نام نہاد باپ کے ساتھ، جس نے زندگی میں انہیں نام کے علاوہ کم ہی کچھ دیا تھا۔ آج بھی تو وہ خالی ہاتھ ہی آیا تھا، لیکن ماہم اس کے آنے پر بھی خوش تھی۔ رات جب اپنے روم میں آئی تو جی بھر کر عروہ کو دیکھنے کے لیے اس پر نظریں جما لیں۔ بجائے اس کے کہ عروہ اس کا ہاتھ ہاتھوں میں لیتا، وہ اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام کر سوال کرنے لگی، عروہ ایسا کب تک چلے گا؟
उर्वा बेपरवाही से बोला, क्या कब तक चलेगा? उर्वा ने कहा, हम हमेशा तन्हा रहेंगे। उर्वा के पास उसके सवालों का जवाब नहीं था। उसकी तवज्जो हटाने के लिए उसके बाल सहलाने लगा और हमेशा की तरह एक बार फिर वो खामोश हो गई। कई सालों से वो इन चंद लम्हों के एहसासे के लिए चुप हो जाया करती थी। जब भी वो वापस जाता तो उसे यूं लगता जैसे बंद मुट्ठी से रेत सरकती जा रही है। माहम के पास उरूज थी, अपना घर जो उसका ख्वाब था वो भी था, आज़ादी भी थी। कमी थी तो उस शख्स की जिसने शादी से पहले वादे किए थे कि हर कदम पर साथ निभाएगा। आज उरूज कॉलेज गई हुई थी। माहम को एक हफ्ते की छुट्टियां थीं, इसलिए नाश्ता करके गाड़ी निकाली, बैंक में बिल जमा करवाया, घर में आटा ख़त्म था वो ख़रीदा, फिर ज़रूरत का बाकी सामान लिया और साथ साथ घड़ी पर टाइम देखती रही। उरूज के कॉलेज के बाहर आकर रुकी, उसे पिक किया और रास्ते से उरूज की पसंद का पिज़्ज़ा ऑर्डर किया। थकन से चूर घर पहुंची। शाम में कई बार उर्वा का नंबर ट्राई किया, लेकिन उसने कॉल पिक ना की और ना ही कॉल बैक की। दिन की भाग दौड़ के बाद बेड पर नींद दराज हो गई। उरूज को सुबह जल्दी जाना था, इसलिए वो जल्दी ही गहरी नींद सो गई। जबकि माहम उठकर लाउंज में आ गई, जहाँ से उसे शहर की सारी खूबसूरती जगमगाती रोशनियों की सूरत में नज़र आ रही थी। लेकिन वीराना था तो माहम की ज़िंदगी और घर में था। आज उसे ज़िंदगी के इस फैसले पर बहुत दुख हो रहा था। पछतावे आगे पीछे दाएं बाएं से उसे घेर रहे थे। वो लाउंज में सोफ़े के साथ ही ज़मीन पर बैठ गई और टेबल पर सर टेक कर अपने दिल का सारा बोझ आंसुओं में बहाने लगी। आज वो हिम्मत हार चुकी थी और उसने इस रायगां सी ज़िंदगी से तंग आकर उर्वा को अपनी ज़िंदगी से हमेशा के लिए निकालने का फ़ैसला कर लिया था।